खुदावंद यसु मसीह के बुजुर्ग और जलाली नाम में तमाम शिकायना टीवी देखने वाले नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं शिकायना टेलीविज़न के लिए और प्रोग्राम कलाम में इलाही के लिए, जिसमें मैं आज खुदा के मोहतबर कलाम को आप तक पहुंचाऊंगा और मेरा ईमान है कि आप कलाम के वसीला से बरकत हासिल करेंगे। और मैं खुदा के अजीम खादम पास्टर राशिद लाजर, जो शिकायना टेलीविज़न के CEO हैं, प्रेसिडेंट हैं, खुदावंद ने अपने बंदा को ये रोया, ये विजन बख्शा कि वो मुल्क पाकिस्तान में शिकायना टेलीविज़न का आगाज़ कर सकें, ताकि दुनिया के कोने कोने तक जो है वो खुदा का मुकद्दस कलाम पहुंच सके। खुदा आपको बरकत दे। और साथ ही मैं आपको बताता चला जाऊं, मेरा नाम पास्टर अदनान पॉल है और मेरा ताल्लुक विटनेस पेंटिकॉस्टल चर्च पाकिस्तान से है। और मैं इस बात के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं कि आज शिकायना टेलीविज़न ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं प्रोग्राम कलाम में इलाही में आकर खुदा के मुकद्दस कलाम को आप तक पहुंचाने वाला बनूं। खुदावन आपके साथ हो, खुदावन आपको बरकत दे। आइए अब हम खुदा के मुकद्दस कलाम की तरफ बढ़ते हैं। खुदावन के मुकद्दस कलाम में से आज हम अपनी नसीहत और बेहतरी के लिए सीखेंगे। बड़ी तवज्जो के साथ आपने खुदा के मुकद्दस कलाम को सुनना है। मेरे अजीज, मैं कलाम शुरू करने से पहले चंद बातें आप तक रखना चाहता हूं कि जब बात कलाम की आए कि खुदा का कलाम आप तक पहुंचने वाला है, कि आप सुनकर बरकत हासिल करेंगे, तो मैं बताना ये चाहता हूं मेरे बहनों और मेरे भाइयों, तमाम देखने वाले नाजरीन, खुदा का मुकद्दस कलाम खुदा ने अपने सब नामों में से अपने कलाम को ऊंचा दर्जा बख्शा है। और जो लोग कलाम को इज्जत देते हैं, जो लोग कलाम को दर्जा देते हैं, जो लोग कलाम को अपॉर्चुनिटी और इज्जत देते हैं, दुनिया में वो लोग जो हैं वो सरफराजी हासिल करते हैं। लिहाजा कलाम को इज्जत दें, कलाम पर अमल करें, कलाम को तरजीह दें। जब आप कलाम को इज्जत देंगे, कलाम की तरजीह करेंगे, कलाम को पहला दर्जा देंगे, कलाम को पहले मौका देंगे, तो खुदा आपको बरकत देगा, खुदा आपके साथ होगा। और मेरा ईमान है जब आप कलाम पर तवज्जो देंगे तो हमारे घराने बरकत पाएंगे। आइए हम मुकद्दस कलाम की तरफ अपनी नसीहत और बेहतरी के लिए आज सीखते हैं। मेरे साथ तमाम देखने वाले यशायाह नबी की किताब और उसका 5वां बाब और उसकी पहली आयत से मुकद्दस कलाम जो है वो हम सुनेंगे। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, यशायाह नबी की किताब उसका 5वां बाब और उसकी पहली आयत से खुदा का मुकद्दस कलाम हम पढ़ेंगे। मेरे साथ निकालिए। खुदा के कलाम में लिखा है, अब मैं अपने महबूब के लिए अपने महबूब का एक गीत उसके पाकिस्तान की बाबत गाऊंगा। मेरे महबूब का पाकिस्तान एक जरखेज पर पहाड़ पर था और उसने उसे खोदा और उससे पत्थर निकाल फेंके और अच्छी से अच्छी ताकें उसमें लगाई और उसमें बुर्ज बनाया और एक कोलू को भी उसमें तराशा और इंतजार किया कि इसमें अच्छे अंगूर लगें, लेकिन उसमें जंगली अंगूर लगे। अब ए यरूशलेम के बाशिंदों और यहूदा के लोगों, मैं अपने पाकिस्तान के लिए क्या कर सकता था जो मैंने ना किया, और अब जो मैंने अच्छे अंगूर की उम्मीद, इसमें जंगली अंगूर क्यों लगे। मैं तुमको बताता हूं कि अब मैं अपने पाकिस्तान से क्या करूंगा। मैं उसकी बाड़ खोदूंगा और वो चरागाह होगा, उसका हाथा तोड़ डालूंगा और वो पमाल किया जाएगा और मैं उसे बिल्कुल वीरान कर दूंगा। वो छांटा जाएगा और ना नराया जाएगा। उसमें ऊंट किटारे
اس میں اونٹ کی ٹارے اگیں گے اور میں بادلوں کو حکم دوں گا کہ اس پر می نہ برسے. سو رب الفاظ کا پاکستان بنی اسرائیل کا گھرانہ ہے اور بنی یہودا اس کا خوشنما پودا ہے. اس نے انصاف کا انتظار کیا پر خون ریزی دیکھی، وہ داد کا منتظر رہا پر فریاد سنی. میرے عزیزو، خدا کے مقدس الہی کلام میں جو میں آپ تک آج خدا کا کلام پہنچانا چاہتا ہوں، اس پروگرام کلام الہی میں خدا یسایہ نبی کی معرفت، اپنے بندہ یسایہ کی معرفت، اپنے برگزیدہ خادم نبی یسایہ کی معرفت ہمیں کچھ یہ سکھاتا ہے. اور وہ سکھاتا ہمیں یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کے لیے ایک گیت اس کے پاکستان میں گایا. اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ خدا کا محبوب جو ہے وہ بنی اسرائیل ہے، یہودا کا گھرانہ ہے. اور جب خدا اپنے بندہ یسایہ سے یہ لکھواتا اور فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کے لیے اس کے پاکستان میں اس کے لیے ایک گیت گایا، اور آگے خدا کا مقدس کلام میں لکھا ہے کہ پاکستان اور میرے محبوب کا پاکستان ایک زرخیز پہاڑ پر تھا. اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ اور اس نے اسے کھودا اور اس پر پتھر نکال پھینکے. اس کا مطلب یہ کہ خدا بنی اسرائیل کو ایک پاکستان کے ساتھ تشبیہ دے رہا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کے لیے ایک پاکستان کو بنایا، اور پاکستان کو جب خدا بناتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے محبوب کا پاکستان جو ہے وہ ایک زرخیز پہاڑ پر ہے. لکھا ہے کہ پھر خدا نے اس پاکستان کو کھودا اور اس میں سے اس نے پتھر نکال پھینکے. وہ پتھر جو زمین کو نقصان پہنچاتے تھے، خدا نے اس پہاڑ کو کھودا، اس پاکستان کو، اور اس سے کھودا، کلام خدا میں لکھا، اور اس سے پتھر نکال پھینکے اور اچھی سے اچھی تاکیں خدا نے اپنے پاکستان میں لگائی ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ جو خدا ہے، اگر خدا کا پاکستان ہو تو یہ ہو نہیں سکتا کہ صرف اچھی تاکیں لگی ہوں، بلکہ اگر خدا کا پاکستان ہو تو وہاں سے اچھی نہیں بلکہ اچھی سے اچھی تاکیں خدا نے اپنے پاکستان میں لگائی. اور کلام خدا میں ہم سیکھتے ہیں، کلام خدا میں سکھاتا ہے کہ جب خدا نے اچھی سے اچھی تاکیں اس میں لگائی، اور پھر لکھا ہے کہ خدا نے اس میں برج بنایا. کیا بنایا؟ خدا نے اس پاکستان میں ایک برج بنایا. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ داؤد یہ کہتا ہے کہ خداوند میرا اونچا برج ہے. گویا پاکستان کا جو برج ہے وہ خدا ہے، پاکستان کی جو اچھی طاق ہے وہ خدا ہے، پاکستان کا جو برج ہے وہ خدا ہے. اور کلام خدا میں لکھا ہے خدا کہتا ہے میں نے اس پر ایک برج بنایا. اور آگے خدا یہ کہتا ہے اور ایک کولو کو بھی اس میں تراشا اور انتظار کیا کہ اس میں اچھے انگور لگیں، لیکن اس میں جنگلی انگور لگے. وجہ کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ کہ خدا جو اچھی سے اچھی طاق اپنے پاکستان میں لگاتا ہے اور برج کو کھڑا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے یہ آس رکھی کہ اچھے انگور لگیں، پر کہتا ہے کہ جنگلی انگور اگ آئے.
اس کا مطلب کیا ہے کہ وہاں پر جنگلی انگور لگا ہے. اب اے یروشلم کے باشندوں، یہودا کے لوگوں، میرے پاکستان میں تم ہی انصاف کرو. اس کا مطلب یہ کہ جو خدا کا پاکستان ہے وہ بنی اسرائیل ہے، یہودا کا گھرانہ ہے. خدا یہودا اور اسرائیل کو اپنا پاکستان کہتا ہے اور کہتا ہے کہ اے بنی اسرائیل، میں نے تیرے لیے کیا کچھ نہیں کیا. میں نے تیرے لیے پاکستان بنایا، میں نے تیرے لیے پاکستان میں برج بنایا، میں نے تیرے لیے پاکستان کے اندر اچھی سے اچھی تاکیں لگائیں، لیکن اس سے کہ بجائے اچھے انگور تم میں لگتے، جنگلی انگور کہاں سے آ گئے. اس کا مطلب یہ کہ خدا بنی اسرائیل سے ڈیمانڈ کر رہا ہے. خدا بنی اسرائیل سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میں نے اچھی تاکیں تم میں لگائی ہیں. اس کا مطلب یہ کہ خدا بنی اسرائیل سے ڈیمانڈ یہ کر رہا ہے، وہ ڈیمانڈ یہ ہے کہ میں نے تمہیں اپنے لیے بنایا ہے، میں نے اپنے لیے تمہیں بنایا ہے اور تمہارے لیے میں نے پاکستان کو بنایا ہے تاکہ تم میری عبادت کرو، تم میری پرستش کرو، تم میرے نام کو جلال دو، تم میرے گیت گاؤ، تم میری ستائش کرو، اور میں تمہارا خدا ہوں اور میں تمہارا محبوب ہوں، میں تمہارا منجی ہوں، میں تمہارا یہوہ ہوں، میں تمہارا بچانے والا ہوں. میں تمہیں ملک مصر سے نکال کر اور تمہیں لے کر آنے والا ہوں، میں تمہیں چھڑانے والا ہوں اور فرعون کی غلامی سے میں نے تمہیں چھڑایا ہے، اور میں نے کیا کچھ نہیں تیرے لیے کیا. اور آج تم میں جنگلی انگور کیوں لگ گئے؟ آج تم بے پھل کیوں رہ گئے؟ آج جنگلی انگور کیوں بنی اسرائیل پہ لگ گئے؟ خدا بنی اسرائیل سے ڈیمانڈ کرتا ہے. خدا کہتا ہے میں نے نبی تمہیں دیے، میں نے پیغمبر تمہیں دیے، میں نے رسول تمہیں دیے، میں نے ولی تمہیں دیے، اور یہاں تک کہ میں نے تمہاری قوم میں سے، میں نے بنی اسرائیل میں سے نبیوں کو تمہارے پاس بھیجا ہے، میں نے بنی اسرائیل میں سے پیغمبروں کو تمہارے پاس بھیجا ہے، میں نے بزرگ خدا کے لوگوں کو تمہارے پاس بھیجا ہے تاکہ تم میری عبادت کرو، تم میرے پاکستان ہو، تم میرے باغبان ہو، تم میرے رکھوالے ہو، اور میں نے تمہارے لیے سب کچھ کیا ہے اے بنی اسرائیل. اور خدا کہتا ہے اے یروشلم کے باشندو، اب بتاؤ کہ میں کیا کروں. اب اے یروشلم کے باشندو، یہودا کے لوگوں، میرے اور میرے پاکستان میں تم ہی انصاف کرو. اور انصاف، خدا کہتا ہے کہ میرا انصاف کرو. میں نے اسرائیل کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، میں نے کیا تک نہیں پہنچے. اور میں بتانا یہ چاہتا ہوں، اسرائیلی لوگ وہ ہیں، یاد رکھنا، دنیا میں اگر کوئی قوم ہے جس نے آسمانی من کھایا ہے تو وہ خدا نے ان کو مہیا کیا ہے. خدا نے ان کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، خدا نے ان کے لیے بہت کچھ کیا ہے، اور خدا نے ان کے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں. خدا نے ان کو برکت دی ہے، خدا نے ان کو سرفراز کیا ہے، لیکن یہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے. اور خدا یروشلم کے باشندوں سے یہ انصاف کی اپیل کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم میرا انصاف کرو کہ میں کیا کروں. اور کہا کہ میں اپنے پاکستان کے لیے کیا کر سکتا تھا اور میں نے کیا نہ کیا. اور کلام خدا میں لکھا، اب جو میں نے اچھے انگوروں کی امید، اس میں جنگلی انگور کیوں لگے؟ میں تم کو بتاتا ہوں کہ اب میں اپنے پاکستان سے کیا کروں. میں اس کی باڑ کھودوں گا اور وہ چراگاہ ہوگا اور اس کا ہاتھا توڑ ڈالوں گا. خدا اپنے لوگوں سے ڈیمانڈ کرتا ہے. خدا نے جب موسیٰ سے کہا کہ جا کر فرعون کو کہہ دے کہ میری قوم بنی اسرائیل کو جانے دے
تاکہ وہ میری عبادت کریں. خدا اپنے پاکستان سے عبادت کی ڈیمانڈ کرتا ہے. خدا اپنے پاکستان سے پرستش کی ڈیمانڈ کرتا ہے. خدا اپنے پاکستان سے ستائش کی ڈیمانڈ کرتا ہے. خدا اپنے پاکستان سے عبادت کی ڈیمانڈ کرتا ہے. یہ میری عبادت کرے. میں نے ان کے لیے پاکستان بنایا ہے, میں نے ان کے لیے جو ہے اس میں برج بنایا ہے, میں نے ان کے لیے جو ہے وہ بڑے بڑے کام کیے ہیں, میں نے ملک مصر سے لایا ہوں, میں ان کا بچانے والا ہوں, میں ان کا یہوہ ہوں, میں ان کا الوہیم ہوں. آپ یہ کیوں ان پر جنگلی انگور لگے؟ توجہ کیجئے. اس کا مطلب یہ خدا نے اپنی قوم اسرائیل کے لیے سب کچھ کیا, لیکن وہ باز نہ آئے. انہیں نبی دیے گئے پر وہ خدا کی عبادت نہ کی. انہیں پیغمبر دیے گئے, انہوں نے خدا کی عبادت نہ کی. اچھی سے اچھی تاکہ خدا نے اپنے پاکستان بنی اسرائیل میں لگائی, لیکن جنگلی انگور وہاں سے نکلے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں گڑبڑ ہے. پاکستان کے رہنے والے لوگ جو بنی اسرائیل ہیں ان میں گڑبڑ ہے. وہ یہ چاہتے نہیں کہ ہم خدا کی عبادت کریں. خدا ان سے عبادت کی ڈیمانڈ کرتا ہے, خدا ان سے پرستش کی ڈیمانڈ کرتا ہے, لیکن وہ اس طرف جا نہیں رہے, بلکہ غیر معبودوں کے اور غیر دیوتوں کی پرستش کر رہے ہیں اور غیر معبودوں کی وہ عبادت کر رہے ہیں. انہوں نے زندہ خدا کو چھوڑ دیا ہے, انہوں نے زندہ خدا کی عبادت کرنا چھوڑ دی ہے, انہوں نے زندہ خدا کی ستائش کرنا چھوڑ دی ہے, انہوں نے زندہ خدا کو ماننا چھوڑ دیا ہے, جس کے سبب سے پاکستان برباد ہو رہا ہے, جس کے سبب سے پاکستان میں پھل نہیں لگ رہے, جس کے سبب سے جنگلی انگور پاکستان میں اگ آئے ہیں, جس کے سبب سے جنگلی انگور پاکستان میں آ چکے ہیں اور اگ گئے ہیں, کیونکہ اسرائیلی لوگ پاکستان میں جو خدا کا ہے عبادت نہیں کر رہے. میرے عزیز, میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جب خدا نے پاکستان بنایا اپنی قوم اسرائیل کے لیے, اور بنی اسرائیل قوم وہ کام جو خدا ان سے چاہتا تھا وہ نہ کر پائے, تو گیا خدا رنجیدہ ہوا, خدا کو افسوس ہوا, خدا غمزدہ ہوا. جب کوئی انسان, جب خدا کسی انسان سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ یہ کام کریں, اور اگر وہ قوم, وہ قبیلہ, وہ خاندان, وہ فرد وہ کام نہ کرے, تو خدا ان شخص سے رنجیدہ ہوتا ہے. خدا نے اپنی قوم بنی اسرائیل کے لیے بہت کچھ کیا. گویا خدا نے کہا کہ اب میں خود انصاف کروں گا, اب میں خود ان سے بدلہ لوں گا. انہوں نے میرے پاکستان کو برباد کر دیا ہے, انہوں نے میرے پاکستان میں بجائے اچھے انگور آنے کے جنگلی انگور آئے ہیں. خدا انصاف چاہتا ہے, اور انصاف یہ ہے کہ خدا نے بنی اسرائیل سے اپنا پاکستان جو ہے وہ واپس لے لیا. کیا لے لیا؟ بنی اسرائیل سے اپنا پاکستان واپس لے لیا, کیونکہ بنی اسرائیل خدا کی عبادت نہیں کرتے تھے, جس کے سبب سے وہ خدا کی ڈیمانڈ نہ پوری کر پائے. وہ غیر معبودوں کے پیچھے چلے گئے, اور یہاں تک کہ خدا نے جو ان سے چاہا کہ موسیٰ فرعون کے پاس جا, انہیں یہ کیسے یہ کہے کہ میری قوم کو جانے دے, میری عبادت کریں. خدا صرف اسرائیل سے شکر گزاری اور عبادت کی ڈیمانڈ کرتا ہے, اور خدا اپنے پاکستان سے کچھ نہیں چاہتا. لیکن وہ بھی بنی اسرائیل نے نہ کی, بلکہ غیر معبودوں کے پیچھے چلے گئے. گویا خدا نے ان سے اپنا پاکستان واپس لے لیا. خدا نے ان سے اپنا کانٹریکٹ کینسل کر دیا, خدا نے ان سے اپنا ٹھیکہ واپس لے لیا. خدا نے بنی اسرائیل سے کانٹریکٹ کو کینسل کر کے, اور خدا نے کہا کہ اب میں انصاف کروں گا, اور وہ انصاف ہمیں کلام مقدس میں ملتا ہے. اور آئیے میرے ساتھ آپ نکالیے مرکز رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدسہ, اس کا 12واں باب ہم پڑھیں گے. یہاں پر خدا کا کلام ہمیں کچھ اس طرح سکھاتا ہے. جب بنی اسرائیل سے پاکستان کا وہ کانٹریکٹ کینسل کیا گیا, خدا نے ان سے پاکستان واپس لیا, اور انہوں نے خدا کی ڈیمانڈ کو پورا نہ کیا, انہوں نے عبادت نہ کی, شکر گزاری نہ کی. حالانکہ نبی رسول پیغمبر ان تک پہنچے, لیکن وہ پھر بھی باز نہ آئے. خدا غصے میں آ گیا, خدا رنجیدہ ہو گیا. گویا خدا نے ان سے کانٹریکٹ کینسل کر دیا, خدا غصے میں آ گیا. اور آگے
मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब खुदा रंजीदा हुआ, जब खुदा को इस बात का गुस्सा आया कि बनी इस्राएली कौम जो उसकी लाडली कौम थी, जो उसके लोग थे, उसकी ना मानी, तो फिर खुदा ने मेरे और आपके लिए एक नया प्लान रखा। और वह ये मेरे साथ मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दसा, उसका 12वां बाब और उसकी पहली आयत। आइए मेरे साथ खुदा के मुकद्दस कलाम में। फिर वो उनसे तमसीलों में बात करने लगा कि एक शख्स ने ताकिस्तान लगाया और उसकी चारों तरफ हाथा घेरा और हौज खोदा और बुर्ज बनाया और उसे बागबानों को ठेके पर देकर परदेश चला गया। फिर फल के मौसम में उसने एक नौकर को बागबान के पास भेजा ताकि बागबानों से पाकिस्तान के फलों का हिस्सा ले, लेकिन उन्होंने उसे पकड़कर पीटा और खाली हाथ लुटा दिया। उसने फिर एक और नौकर को उनके पास भेजा, मगर उन्होंने उसका सर फोड़ दिया और बेइज्जत किया। फिर उसने एक और को भेजा, उन्होंने उसे कत्ल किया। फिर और बथेरों को भेजा, उनमें से भी बास को पीटा, बास को कत्ल किया। अब एक बाकी था जो उसका प्यारा बेटा था। उसने आकर उसके पास ये कहकर भेजा कि वो मेरे बेटे का तो लिहाज करेंगे, लेकिन उन बागबानों में आपस में कहा कि यही वारस है, आओ इसे कत्ल कर डालो, मिरास हमारी होगी। बस उन्होंने उसे पकड़कर कत्ल किया और पाकिस्तान के बाहर फेंक दिया। अब पाकिस्तान का मालिक क्या करे? और वो आएगा और उन बागबानों को हलाक करके पाकिस्तान औरों को दे देगा। इसका मतलब ये आगे लिखा है, क्या तुमने ये निविष्टा भी नहीं पढ़ा कि जिस पत्थर को मेमारों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर ठहरा। इसका मतलब ये कि मालिक जो यस्सु खुदा है, उसने बागबान का ठेका कैंसल कर दिया। क्या करेगा मालिक? मालिक ने यह किया कि मालिक ने उनसे उस बागबान का ठेका कैंसल करके किसी और को दे दिया। और कलाम खुदा में लिखा है किन को दिया? अब कलाम में यह लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें बाप के फर्जंद बनने का हक बख्शा है। इसका मतलब ये कि जो बनी इस्राएल से कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ है, उनसे कैंसिल करके अब जो यस्सु पर ईमान लाते हैं, यस्सु पर यकीन रखते हैं, खुदा ने अपने पाकिस्तान में उनको शामिल कर लिया है जो यस्सु की प्रस्तिश करते हैं, जो यस्सु की इबादत करते हैं, जो यस्सु के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। और आज मैं आपको बताना ये चाहता हूं, आज जो कॉन्ट्रैक्ट खुदा ने हमें दिया है वो मसीहों को दिया है। मसीहों के पास खुदा का कॉन्ट्रैक्ट है, मसीहों के पास खुदा का पाकिस्तान है। और आज मैं आपको बताना ये चाहता हूं, जैसे शरीयत में खुदा ने बनी इस्राएल पर नबी, पैगंबर और पैगंबरों और रसूलों और वलियों को भेजा है, इसी तरह मैं बताना ये चाहता हूं आज का पाकिस्तान जो मसीही कौम है, जो मसीही लोग हैं, उनके पास सबसे बड़ा तोहफा यह है कि रूल कुछ खुदा ने मसीहों को दिया है, मसीहों के लिए रूल कुछ है ताकि हम उससे रहनुमाई हासिल करें। और आज हम खुदा की इस बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं कि वो खुदा ने कॉन्ट्रैक्ट बनी इस्राएल से कैंसिल करके खुदा ने मसीहों को सौंप दिया है। और इसका मतलब यह है कि जो लोग यस्सु पर ईमान लाएंगे खुदा उन्हें बरकत देगा। आज आपके पास खुदा का पाकिस्तान है, आज आप खुदा का पाकिस्तान है, और खुदा आज आपसे भी यही डिमांड रखता है। और वो डिमांड ये है कि मेरे लोग मेरी इबादत करें, मेरे लोग मेरी शुक्रगुजारी करें, मेरे लोग मेरी सताइश करें, मेरे लोग मेरे नाम को जलाल दें। और आइए आज जलाल देने का वक्त है, इबादत करने का वक्त है। मैं आपको बताने चाहता हूं पूरी दुनिया और पाकिस्तान भी खास और इस कोरोना वायरस का शिकार हो चुका है और हर तरफ जो है वो अफरा तफरी है और इस वायरस ने पूरी दुनिया को जो है अपनी लपेट में लिया हुआ है। और इसका एक ही इलाज है, इसका एक ही हल है
वो ये है, हम खुदा का पाकिस्तान हैं, हम खुदा के लोग हैं, हम खुदा की इबादत करें, हम खुदा की शुक्रगुजारी करें। जब आप शुक्रगुजारी करेंगे, जब आप इबादत करेंगे, जब आप यीशु को इज्जत और जलाल देंगे, खुदा का फजल हमें बचाएगा, यीशु की कुदरत हमें बचाएगी, यीशु का मसा हमें बचाएगा और हम फाते लोग होंगे और खुदावंद जो है हमें फतह बख्शेगा। बल्कि मैं ये कहता हूं, खुदा हमें फतह से बढ़कर गलबा अता फरमाएगा। आमीन। खुदा हमें फतह से बढ़कर जो है वो गलबा अता फरमाएगा। और आज खुदा हमसे डिमांड रखता है। आज जब खुदा ने इस्राएल को नबी दिए, आज खुदा ने हमें खादम दिए हैं। आमीन। और खुदा ने इस्राएल को पैगंबर दिए और आज खुदा हमें अपना रूहुल कुद्स देता है। और मैं बताना ये चाहता हूं, दुनिया में वाहिद मसीही कौम है, दुनिया में वाहिद क्रिश्चियनिटी है जिनके पास खुदा का रूह है, जिनके पास रूहुल कुद्स है, जिनके पास रूहुल कुद्स की कुदरत है, जिनके पास रूहुल कुद्स का मसा है। यीशु ने कहा, अब मैं तुम्हारे साथ हूं लेकिन फिर तुम्हारे अंदर हूं। इसका मतलब यह है कि जब रूहुल कुद्स हमारे अंदर है, और इसका मतलब यह है कि खुदा का पाकिस्तान हम हैं, खुदा के पाकिस्तान हम हैं, रूहुल कुद्स हमें दिया गया है, खादम हमें दिए गए हैं, अब रसूल हमें दिए गए हैं, नबी हमें दिए गए हैं। और मैं बताना ये चाहता हूं, अगर जिन कौमों में नबी हो, रसूल हो, खादम हो, अगर वो कौम फिर भी ना बदले तो फिर उस कौम पर अफसोस है, उस कौम पर अफसोस है। अपनी जिंदगियों पर गौर करें। आज हम क्या खुदा की इबादत करते हैं? क्या हम खुदा की सताइश करते हैं? क्या हम खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं? क्या हम खुदावन की प्रस्तिश करते हैं? क्या हम खुदा को इज्जत और जलाल देते हैं? क्या हम भी वही करेंगे जो बनी इस्राएली लोग कौम करती थी? खुदा हमसे रंजीदा हुआ? क्या आज खुदा हमसे रंजीदा तो नहीं? क्या आज खुदा हमसे खफा तो नहीं? क्या आज खुदा हमसे नाराज तो नहीं? जैसे वो इस्राएल से नाराज है, उसने इस्राएल के लिए बहुत कुछ किया लेकिन इस्राएल ने उनकी एक भी ना मानी। और आज खुदा हमारे लिए बहुत कुछ करने की कुदरत रखता है। यीशु हमारा मालिक है, यीशु की इबादत करें। और मैं आपको बताना ये चाहता हूं, और आज जिस दौर में हम गुजर रहे हैं, जिस वक्त में हम गुजर रहे हैं, या जो कंडीशन इस वक्त पूरी दुनिया के है, हमें खुदा की इबादत करने की जरूरत है, हमें खुदा की प्रस्तिश करने की जरूरत है, हमें खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देने की जरूरत है। प्रोग्राम कलाम में इलाही में मैं आपको बताने चाहता हूं, जो शिकायना टेलीविजन के थ्रू आप तक पहुंच रहा है, मैं आपको बताने चाहता हूं, आप खुदा की इबादत करें। आज का पाकिस्तान आप हैं, आज का पाकिस्तान आप हैं, आप खुदा के लोग हैं। जब आप उसकी प्रस्तिश करेंगे, क्या जब आप उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, वो हमें बरकत नहीं देगा? वो हमें कोरोना वायरस की वबा से नहीं बचाएगा? बचाएगा जब हम उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, जब हम उसकी इबादत करेंगे, खुदावन हमें बचाएगा। और क्योंकि खुदा हमें बचाने की कुदरत रखता है। और मैं आपको बताने चाहता हूं, जब यीशु ने कहा कि एक पाकिस्तान था एक बागबान का, तो फकीर फरीसी कहने लगे, यहूदी तू हमारी बाबत कहता है? तो यीशु ने कहा, मैंने तो नहीं कहा, तुम आप ही कह रहे हो कि तू हमारी बाबत कहता है। क्यों? क्योंकि खुदा ने उनसे वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करके खुदा ने आज आपको वो कॉन्ट्रैक्ट दिया है। खुदा का पाकिस्तान आप हैं, खुदा के लोग आप हैं, खुदा ने आपको मुकर्रर किया है, खादम खुदा ने आपको दिए हैं, खुदा ने आपको रूहुल कुद्स दिया है, ताकि हम रूहुल कुद्स के वसीले उसकी शुक्रगुजारी करें, उसकी हम्द करें, उसकी सताइश करें, ताकि खुदावन हमें बरकत दे और हमें अपने जलाल के लिए जो है वो कसरत के साथ इस्तेमाल करे। खुदावन आप सबको बरकत दे। और मैं आपको बताने चाहता हूं, आप खुदा की इबादत करें, उसकी शुक्रगुजारी करें। मेरा ईमान है, जब आप खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, खुदा की इबादत करेंगे, खुदा आपसे खुश होगा, खुदावन आपको बरकत देगा, आपके घरानों को बचाएगा, आपको खुदा बचाएगा, आपके शहर को खुदा बचाएगा, आपके मुल्क को खुदा बचाएगा, और आपके मुल्क को खुदा सरफराज
بخشے گا، کیونکہ آپ خدا کا پاکستان ہیں، آپ خدا کے لوگ ہیں، اور جب ہم خدا کا پاکستان بن جائیں گے، خدا کے لوگ بن جائیں گے، تو خدا کا فضل ہم پر جاری ہوگا، خدا کی قدرت ہم پر جاری ہوگی، اور خداوند ہمیں اس دنیا میں فتح بخشے گا، اور خدا فتح سے بڑھ کر خدا ہمیں اس دنیا میں غلبہ عطا فرمائے گا۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند کی عبادت کریں، خداوند کی ستائش کریں، آپ خدا کے لوگ ہیں، آپ خداوند کی بیڑے ہیں، اور خداوند آپ کو کثرت کے ساتھ اس دنیا میں استعمال کرے، اس کی شکر گزاری کرے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔